सलवात। खुशनुदी जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम बुलंद तरीन सलवात। तमाम बुजुर्गों से इजाज़त के साथ, भाइयों से इजाज़त के साथ, सुहेल भाई से इजाज़त के साथ 4 मिसरे आपकी खिदमत में पेश करूँगा। अगर किसी लायक हों तो दुआओं में याद रखिएगा। वो रातें सब निखारी जा रही हैं, वो रातें सब निखारी जा रही हैं, अज़ा में जो गुजारी जा रही है। अब वो रातें सब निखारी जा रही हैं, अज़ा में जो गुजारी जा रही हैं, सरे महशर अली के दुश्मनों की। वो रातें सब निखारी जा रही हैं, अज़ा में जो गुजारी जा रही हैं, सरे महशर अली के दुश्मनों की नमाजें मुंह पे मारी जा रही हैं। सरे महशर अली के दुश्मनों की नमाजें मुंह पे मारी जा रही हैं। दुरूद पढ़ लीजिएगा मोहम्मद व आले मोहम्मद। कर कलाम से 7-8 शेर जल्दी जल्दी आपकी खिदमत में पेश करूंगा और दुआएं चाहूंगा खास तौर पर बुजुर्गों से। सुहेल भाई छोटी बहर में एक कलाम, एक मर्तबा और दुरूद पढ़ने मोहम्मद व आले मोहम्मद। गर नजफ का सफर नहीं होता, गर नजफ का सफर नहीं होता। जो लोग नजफ गए इंशाअल्लाह लुत्फ आएगा, जो नहीं गए इंशाअल्लाह इस मजलिस के सदके में आइंदा साल वो नजफ में होंगे। गर नजफ का सफर नहीं होता, दिल तो होता मगर नहीं होता। दिल तो होता मगर नहीं होता, नहीं होता। और जिस शजर पर लिखी हो नादे अली, जिस शजर पर लिखी हो नादे अली, वो कभी बेसमर नहीं होता, वो कभी बेसमर नहीं होता। जिस शजर पर लिखी हो नादे अली, वो कभी बेसमर नहीं होता। और जिसको करबो बला नहीं दिखती, सुहेल भाई, जिसको करबो बला नहीं दिखती, वो बशर बा नजर नहीं होता, वो बशर बा नजर नहीं होता। जिसको करबो बला नहीं दिखती, वो बशर बा नजर नहीं होता। सरकार सिंध सूबे में हम रहते हैं। 2 मिसरों में इसकी तारीख आपके सामने पेश करने की कोशिश करूंगा। अगर पहुंचा सका तो मुझे दुआओं में याद रखिएगा। वो बशर बा नजर नहीं होता, सिंध सूबे में कुफ्र ही रहता, सिंध सूबे में कुफ्र ही रहता। गर अली का गुजर नहीं होता, गर अली का गुजर नहीं होता। आबाद नहीं, गर अली का गुजर। सिंध सूबे में कुफ्र ही रहता, गर अली का गुजर नहीं होता, नहीं होता। गर अली का गुजर नहीं होता। और जिसके दिल में नहीं अज़ा खाना, जिसके दिल में नहीं अज़ा खाना, उसका जन्नत में घर नहीं होता, उसका जन्नत में घर नहीं होता। जिसके दिल में नहीं अज़ा खाना, उसका जन्नत में घर नहीं होता। एक मर्तबा दुरूद पढ़ लें मोहम्मद व आले मोहम्मद की बारगाह। एक और मर्तबा दुरूद पढ़ लें मोहम्मद व आले मोहम्मद। खुशनुदी जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सन्नत में घर नहीं होता। तवज्जो चाहूँगा सरकार, जिसके दिल में नहीं अज़ा खाना, उसका जन्नत में घर नहीं होता। जिसको करबो बला नहीं दिखती, वो बशर बा नजर नहीं होता।
وہ بشر با نظر نہیں ہوتا میری تحریر میں ولا کے بنا، میری تحریر میں ولا کے بنا زر تو ہوتا اثر نہیں ہوتا، زر تو ہوتا میری تحریر میں ولا کے بنا زر تو ہوتا، زر تو ہوتا اثر نہیں ہوتا۔ پرچم شاہ جو اٹھاتے ہیں، نوجوانوں کے حوالے، پرچم شاہ جو اٹھاتے ہیں ان کا پستی میں سر نہیں ہوتا، ان کا پستی میں سر نہیں ہوتا۔ پرچم شاہ جو اٹھاتے ہیں ان کا پستی میں سر نہیں ہوتا۔ سرکار ایک چھوٹا سا پیغام 2 مصروں میں کوشش کروں گا آپ تک پہنچا سکوں۔ نقش ماتم ہو جس کے سینے پر، توجہ چاہوں گا، نقش ماتم ہو جس کے سینے پر، اس کے سینے میں شر نہیں ہوتا، اس کے سینے میں شر نہیں ہوتا۔ نقش ماتم ہو جس کے سینے پر، اس کے سینے میں شر، اس کے سینے میں شر نہیں ہوتا، اس کے سینے میں شر نہیں ہوتا۔ کیوں؟ حسینی میں مان لوں اس کو، سرکار اگر دعاؤں میں یاد رکھیں گے تو مجھے خوشی ہوگی۔ کیوں حسینی میں مان لوں اس کو، اپنے خون میں جو تر نہیں ہوتا، اپنے خون میں جو تر نہیں ہوتا۔ کیوں حسینی میں مان لوں اس کو، اپنے خون میں جو تر نہیں ہوتا، اپنے خون میں جو تر نہیں ہوتا۔ تیغ حیدر زمین کو کھا جاتی، تیغ حیدر زمین کو کھا جاتی، گر فرشتے کا پر نہیں ہوتا، گر فرشتے کا پر نہیں ہوتا۔ تیغ حیدر زمین کو کھا جاتی، گر فرشتے کا پر نہیں ہوتا۔ جعفر بھائی، سرکار 2 مصرے شعر کی صورت پیش کر رہا ہوں، آخری 2 سے 3 شعر۔ انبیاء تک کے دست رحمت میں، سرکار شعر مجھے بہت پسند ہے، اگر آپ تک پہنچا سکا۔ انبیاء تک کے دست رحمت میں ہرگری کا ہنر نہیں ہوتا، انبیاء تک کے دست رحمت میں ہرگری کا ہنر نہیں ہوتا، ہرگری کا ہنر نہیں ہوتا۔ انبیاء تک کے دست رحمت میں ہرگری کا ہنر نہیں ہوتا۔ قلب سے جو کہے حسین حسین، قلب سے جو کہے حسین حسین، اس کو مرنے کا ڈر نہیں ہوتا، اس کو مرنے کا ڈر نہیں ہوتا۔ قلب سے جو کہے حسین حسین، اس کو مرنے کا ڈر نہیں ہوتا، ڈر نہیں ہوتا۔ مائیں ناد علی جو پڑھتی ہیں، مائیں ناد علی جو پڑھتی ہیں، ان کا بزدل پسر نہیں ہوتا، ان کا بزدل پسر نہیں۔ آباد ہو سہیل بھائی، دعائیں لینے کے لیے۔ مائیں ناد علی جو پڑھتی ہیں ان کا بزدل پسر نہیں ہوتا، ان کا بزدل پسر نہیں ہوتا، نہیں ہوتا۔ اور آخری 2 شعر۔ دشمن سیدہ کی نسلوں میں، دشمن سیدہ کی نسلوں میں ایک بچہ بھی نر نہیں ہوتا، دشمن سیدہ کی نسلوں میں ایک بچہ بھی نر نہیں ہوتا۔ سرکار بالکل اسی طریقے کا شعر اگلا اور آخری شعر آپ کی سماعت اور نصب کروں گا، میرا اپنا مزاج آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ دشمن سیدہ کی نسلوں میں ایک بچہ بھی نر نہیں ہوتا، بغض حیدر کا ہے مرض اس کو، بغض حیدر کا ہے مرض اس کو، ایک جس کا بدر نہیں ہوتا، بغض حیدر کا ہے مرض اس کو، ایک جس کا بدر نہیں ہوتا۔ خوشنودی امام علی علیہ السلام بلند